قالوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون أو كما قال الله تبارك وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء أو كما قال عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام العلماء ورثة الأنبياء कि मोहम्मद से वफा की तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा की तूने तो हम तेरे हैं। ये दुनिया क्या चीज है, लोह कलम तेरे हैं। मुहतरम हाज़रीन मजलस व दीगर सामिईन, अल्लाह तबारक व तआला ज़खा तौफीक वाड़ू सही माना सरदा दे आयातो मुबारको तर्जुमा मफहूम और द हदीस पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तर्जुमा मफहूम तासु मक्की उड़ा के तासु